सुइल, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया अय्युल अमल अफजल हो, सबसे अच्छा अमल कौन सा है। आपसे फरमाया कि हमेशा सवार ही रहना, हमेशा सवार ही रहना, सफ़र में ही रहना, सफ़र करते रहना। तो सहाबा ने फरमाया इससे क्या मुराद है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मुराद ये फरमाया कि इससे मुराद है कुरान मजीद को पढ़ने वाला और फिर मुकम्मल हो जाए, ख़त्म हो जाए, फिर दोबारा शुरू से ख़त्म करता रहे, ये उसका काम, ये सिलसिला ये जारी रहे। तो ये अफजल तरीन अमल है। तो ये एक कुरान मजीद के नाम का सबब है किरा। दूसरा सबब क्या है, जो कतादा बिन दिआमा रहमहुल्लाह अहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ साथियों, मुक़द्दमा बदीउत तफ़ासीर जारी है। बदीउत तफ़ासीर सैयद अबू मोहम्मद बदीउद्दीन शाह राशिदी रहमहुल्लाह की बड़ी अज़ीम सिंधी में तफ़सीर, जिसका उर्दू ख़ुलासा मफ़हूम हम बयान कर रहे हैं। आज अल्लाह के फ़ज़ल व करम से दूसरा बाब शुरू करते हैं। इससे पहले हम पहले बाब की 5 फ़सलें बयान कर चुके हैं। आज दूसरा बाब शुरू होगा जिसके अंदर कुरान मजीद के नुज़ूल और उसके मुतालिक दूसरे अहकाम को बयान किया गया है, जो अहम तरीन अहकाम हैं। इसमें शाह साहब ने 3 फ़सलें कायम की हैं। पहली फ़सल कुरान मजीद के नाम के बयान में है कि कुरान मजीद के कितने नाम हैं। इसमें शाह साहब रहमतुल्लाह ने इमाम राज़ी रहमतुल्लाह की जो तफ़सीर है उसके सफ़ा नंबर 14 से 18 तक जिल्द नंबर 2 में कुरान मजीद के नाम ज़िक्र किए गए, उनकी तादाद 32। तो शाह साहब फरमाते वही नाम हम यहाँ भी नकल करते हैं। पहला नाम कुरान मजीद का अल किताब है, जैसा कि मुतअद्दिद कुरान मजीद की आयत हैं, ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि किताबुन अंज़लनाहु इलैक। इसी तरह इन्नहु लकिताबुन अज़ीज़, ये हामीम सजदा की आयत है। इसी तरह अंज़लल्लाहु अलैकल किताब वल हिक्मा सूरत निसा की आयत है। तो इस तरह की आयत जहाँ किताब कहा गया है कुरान मजीद को, शाह साहब फरमाते बिल इत्तिफ़ाक़ इस किताब से मुराद कुरान ही है। और ये किताब जो है फ़आल के वज़न पर है, ये फ़आल के वज़न पर है, जिसका माना बनता है मकतूब यानी लिखा हुआ। तो इस माना का मफ़हूम हम कैसे समझ सकते हैं, इस तरह समझ सकते हैं कि ये किताब बहुत सारे मानी और मफ़ाहिम के लिए कुरान मजीद में इस्तेमाल हुआ है। जैसा कि फ़र्द के माना में भी इस्तेमाल हुआ है, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए, कुतिबा अलैकुमुल क़िसास, तुम पर क़िसास फ़र्ज़ है। इसी तरह इन्नस्सलात कानत अलल मुअमिनीन किताबन मौक़ूता, मोमिनीन पर नमाज फ़र्ज़ करार दी गई है वक्त मुकर्ररा पर। ये सूरत निसा की आयत है। तो यहाँ पर जो किताब को ज़िक्र किया गया है इससे मुराद फ़र्ज़ है। दूसरा माना हुज्जत और दलील है, किताब का दूसरा माना हुज्जत और दलील है। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया फ़अतू बिकिताबिकुम इन कुंतुम सादिकीन, के लाओ अपनी दलील अगर तुम सच्चे हो। तीसरा माना वक्त मुकर्ररा के हवाले से है कि ये वक्त मुकर्ररा है, जैसा कि सूरत हिजर के अंदर है वमा अहलकना मिन क़रयतिन इल्ला वलहा किताबुम मालूम, कि हमने पिछली कौमों को बर्बाद किया, हलाक किया, मगर उनके लिए एक वक्त मुकर्ररा था कि जिस पर उनको सज़ा मिली। इसी तरह चौथा जो माना है वो मस्तर के माना में है मकातिबा, मुकातिबा यानी दोनों तरफ से लिखना पढ़ना, दोनों तरफ से लिखना पढ़ना। जैसे मुकातला है या मुखासमा है, जो लड़ाई होती है दोनों तरफ से होती है। इसी तरह कोई झगड़ा होता है दोनों तरफ से होता है, किताल के माना में, जिदाल के माना में, और मुखासमा के माना में यानी आपस में दोनों तरफ से लड़ाई। इसी तरह मुकातबा का माना है यानी दोनों तरफ से लिखना पढ़ना, क्योंकि लिखने पढ़ने के अहकामात को भी कुरान मजीद में बयान किया गया है। तो इसके लिए भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है कुरान मजीद में। यानी मुख्तलिफ़ मानों के अंदर, मुख्तलिफ़ मानी के अंदर ये किताब का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, जिसके अंदर एक वसी माना पाया जाता है। और फिर शाह साहब फरमाते हैं कि अब अगर उन मानों पर गौर करते हैं तो पता चलता है कि कुरान मजीद के अंदर हमें अल्लाह ताला के बयान करदा फ़राइज़ भी मिलते हैं, इसी तरह अल्लाह ताला के फ़राइज़ भी मिलते हैं, इसी तरह अल्लाह ताला की वहदानियत का सबूत भी मिलता है, कुदरत का सबूत भी मिलता है, क़यामत के आने के मनाज़िर, कायनात का मुकर्रर वक्त तक चलने का ज़िक्र भी इसमें है कुरान मजीद के अंदर। इसी तरह ख़रीद व फ़रोख्त, तिजारत है, लेन देन है, लिखना पढ़ना, गवाहों के बाबत जो हिदायत हैं वो सारी की सारी इसके अंदर मौजूद है। इसीलिए एक जामे लफ्ज़ किताब करार दिया गया इसको, कुरान मजीद को,
تاکہ یہ ساری چیزیں اس ایک نام کے اندر موضوع ہو جائیں اور شامل ہو جائیں۔ اسی طرح کتاب نام پہلا، دوسرا نام قرآن مجید کا کیا ہے؟ القرآن۔ یہ قرآن مجید عام ہے، یہ اصل نام ہے قرآن مجید کا قرآن، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ وہی ہے جس کے اندر قرآن نازل ہوا۔ یہ سورۃ بقرہ کی آیت ہے۔ اسی طرح انا جعلناہ قرآنا عربیہ، یہ سورۃ زخرف کی آیت ہے۔ اسی طرح فرمایا قل ان اجتمعت الانس والجن علی ان یأتوا بمثل ھذا القرآن، یہ بنی اسرائیل کی آیت ہے۔ تو ان آیات کے اندر قرآن مجید کا نام ذکر کیا گیا قرآن۔ تو شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ اس نام کے متعلق مفسرین نے دو سبب بیان کیے ہیں، کہ دو سبب ہے یہ نام قرآن مجید کا ہے۔ ایک سبب تو قرآن کا یہ ہے کہ قراءہ کے معنی میں ہے، یعنی اس کو پڑھنے کے معنی میں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَ، جب ہم پڑھیں تو ہمارے پیچھے پیچھے پڑھو، یعنی جبریل امین پڑھتے تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ پڑھتے تھے۔ اسی بات کو سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی مروی کیا گیا ہے، یعنی ان سے بھی روایت ہے، یہی بات سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی مروی ہے۔ جس کتاب کا مقصد ہی نام ہی پڑھنا ہو، اس کو چھوڑ کر دیگر ناول پڑھنا اور قصے کہانیوں کی کتابیں پڑھنا، اسی طرح اس کے بجائے دوسری کتابوں کو قانون کی حیثیت دینا اور رائے کی حیثیت دینا، اور اسی طرح قرآن مجید کو پیچھے چھوڑ دینا، جھگڑا ہو تب بھی قرآن مجید لے کر آ گئے، اسی طرح آپس میں فیصلوں کے لیے قرآن کو لے کے آنا۔ کہا کہ شاہ صاحب فرماتے ہیں یہ جو دیگر مقاصد کے لیے قرآن مجید کو استعمال کیا جاتا ہے یہ بہت بڑا ظلم ہے۔ پڑھا تو نہیں جاتا جو اصل مقصد ہے، بلکہ دوسرے مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، تو یہ بہت بڑا ظلم ہے۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں بھی فرماتا ہے کہ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا یظلمون۔ یہ سورۃ اعراف کی آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جن کے ہلکے ہوئے میزان ترازو کل قیامت کے دن یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے جو خسارے والے ہیں۔ اور کیوں خسارے والے؟ انہوں نے ہماری آیات کے ساتھ، ہماری نشانیوں کے ساتھ ظلم کیا۔ ظلم کیا ہے؟ ظلم یہی ہے کہ جو اس کا مقصد ہے، جو اس کی وجوہات ہے، اس کو چھوڑ کر دوسرا کوئی مقصد نکالنا اور دوسرے مقصد کے لیے استعمال کرنا۔ تو اس میں وعید بھی ہے، جو نہیں پڑھتے تو ان کے لیے وعید ہے۔ اسی طرح تو شاہ صاحب فرماتے ہیں قرآن مجید کی شان اور عزت یہی ہے کہ اس کو پڑھتے رہنا چاہیے، ہر وقت پڑھنا چاہیے، پڑھ کر دوبارہ پڑھنا چاہیے۔ اور سنن دارمی کی ایک روایت بھی پیش کی ہے، صفحہ نمبر طبع مصر ہے، صفحہ نمبر 337۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا ای العمل افضل، سب سے اچھا عمل کون سا ہے؟ آپ سے فرمایا کہ ہمیشہ سوار ہی رہنا، ہمیشہ سوار ہی رہنا، سفر میں ہی رہنا، سفر کرتے رہنا۔ تو صحابہ نے فرمایا اس سے کیا مراد ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے مراد یہ فرمایا کہ اس سے مراد ہے قرآن مجید کو پڑھنے والا، اور پھر مکمل ہو جائے، ختم ہو جائے، پھر دوبارہ شروع سے ختم کرتا رہے، یہ اس کا کام، یہ سلسلہ یہ جاری رہے، تو یہ افضل ترین عمل ہے۔ تو یہ ایک قرآن مجید کے نام کا سبب ہے قراءہ۔ دوسرا سبب کیا ہے؟ جو قتادہ بن دعامہ رحمہ اللہ سے نقل ہے، وہ فرماتے ہیں کہ قرآن مجید کا دوسرا جو سبب ہے قرآن نام کا، اس کا سبب یہ ہے کہ اس کا معنی ہوتا ہے جمع کرنا۔ جیسے قرأت الماء فی الحوض، میں نے حوض کے اندر پانی کو جمع کیا، تو یہ قراءہ کا لفظ جمع کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ امام سفیان بن عیینہ رحمہ اللہ نے بھی یہ کہا ہے، ان سے بھی یہ منقول ہے کہ قرآن کا ایک معنی جمع کرنا ہے، جیسا کہ قرآن مجید کے حروف کو جمع کر کے ایک کلمہ بنایا گیا، پھر کلموں کو جمع کیا تو یہ آیتیں بن گئی، جب آیتوں کو جمع کیا تو یہ ایک سورت کا مجموعہ بن گیا، اور جب سورتوں کا مجموعہ ہوتا ہے تو پورا قرآن بن جاتا ہے۔ تو اس لیے اس کا قرآن کا معنی دوسرا جمع کرنا ہے، پہلا معنی پڑھنا، یہ دونوں معنی قرآن کے لیے گئے ہیں۔ اسی طرح قرآن مجید کے اندر پچھلی امتوں کے اور اس امت کے تمام جو قصے اور جو معاملات ہیں ان کو بھی جمع کر دیا گیا، ان کے علوم کو جمع کر دیا گیا ہے۔ تو حاصل یہ ہوا کہ قرآن مجید کا کیا معنی ہوا؟ قرآن کا معنی ایک پڑھنے والی کتاب، اور دوسرا سبب یہ ہے کہ پچھلی امتوں کے سارے علوم کو اس میں جمع کر دیا گیا۔ تو یہ قرآن مجید کے دو نام جن کی آج ہم نے آپ کے سامنے
کچھ تفصیل بھی بیان کر دی. انشاءاللہ آگے دیگر ناموں کا تذکرہ ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وما توفیق اللہ